आज मैं आपसे बात करूंगा एक प्रोटेस्ट के बारे में जो नवंबर में हुई और जिसको मेन स्ट्रीम मीडिया ने कवरेज नहीं दी, या ड्यू कवरेज नहीं दी। मेन स्ट्रीम मीडिया की कुछ और प्रायोरिटीज हैं जिसमें वो बिजी रहते हैं। सेकंड वीक में नवंबर के डिफरेंटली एबल्ड पीपल या पीपल ऑफ स्पेशल नीड्स ने रावलपिंडी लियाकत बाग में एक प्रोटेस्ट की थी, क्योंकि कम्युनिटी के डिसेबल्ड कम्युनिटी के जो 66 मेंबर्स थे उनको पंजाब के डिफरेंट मुख्तलिफ महकमों से ले आउट कर दिया गया, उनकी जॉब ख़त्म कर दी गई थी। इससे पहले पंजाब की चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ ने इनको एश्योरेंस दी थी कि इनकी जॉब्स ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन इसके बावजूद इनकी जॉब्स ख़त्म कर दी गई। और इसके लिए एहतजाज कर रहे हैं कि इनके जो 66 मेंबर्स हैं जिनकी जॉब ख़त्म हुई है उनको उनकी जॉब रिस्टोर की जाए। अगर कोई सुन रहा है तो मैं भी अपील करूंगा कि इनकी जॉब जो है, डिसेबल्ड पर्सन की जॉब्स को वापस देना चाहिए इनको। और इस वक्त पाकिस्तान में जॉब्स की जो हाल है, अनएम्प्लॉयमेंट जिस तरह बढ़ रहा है, तो उसमें बहुत हाईली क्वालिफाइड लोग जो हैं और डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, हाईली स्किल्ड हैं, वो भी अनएम्प्लॉयड हो चुके हैं। और जो अफोर्ड कर सकते हैं, जिनकी रिसोर्सेज हैं, वो तो मुल्क से बाहर जा रहे हैं, लेकिन जिनकी रिसोर्सेज नहीं है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स कर रहे हैं जॉब के लिए। और ये भी देखा गया है कि बहुत ज़्यादा हाईली एजुकेटेड लोग अब वो छोटी मोटी दुकान खोल रहे हैं, इवन के ठेले लगा रहे हैं, क्योंकि अभी पाकिस्तान में जॉब्स नहीं है। और अगर जॉब्स हैं भी तो बहुत मुश्किल कंडीशंस की जॉब्स हैं, जिसमें 25 से 30,000 पे किया जा रहा है। वो जो गवर्नमेंट का एक थ्रेश होल्ड है 33,000 का, वो भी नहीं मीट होता जो मिनिमम गवर्नमेंट ने कही जॉब की थ्रेश होल्ड सेट की है। और 30,000 में तो अब काफ़ी लोगों के यूटिलिटी बिल्स भी नहीं कवर होते। ऐसे वक्त में जब इतनी ज़्यादा मुश्किल सूरत हाल है जॉब्स की मुल्क में, और शायद काफ़ी लोग ऐसे हैं जो एक स्क्वायर मील भी नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, उस वक्त इन लोगों की जॉब ख़त्म करना एक बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। इनमें से कई कई लोग ऐसे हैं स्पेशल पर्सन नीड्स के, कई बहुत सालों से उन्होंने इंतज़ार किया था इस पोर्टेबल जॉब के लिए। सो रिक्वेस्ट यही है कि इन लोगों की जॉब वापस दी जाए। इसकी एक दूसरी चीज़ ये है कि जब जॉब्स जाएंगी तो गुर्बत बढ़ेगी। और किसी भी पाकिस्तान में 70 साल से जो भी प्रॉब्लम हुए हैं, जब जो भी कोई क्राइसिस हुआ है, वो सबसे पहले जो बॉटम लाइन में गरीब लोग हैं उनको हिट करता है, देन इट ट्रेवल्स अहेड। यानी गरीबों के बाद फिर ये लोअर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास तक पहुंचता है, और परचेजिंग पावर कम होती है मुल्क में, कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाते हैं, फाइनेंशियल कॉम्प्लिकेशंस। लेकिन ये एलिट्स को या हुकूमत में जो लोग हैं उन पर बिल्कुल असरअंदाज नहीं होता, इसलिए उनको फिक्र नहीं होती है। और वो मुसलसल ऐसे इकदाम करते हैं कि जिससे अवाम मजीद परेशान होती चली जाए। जिस वक्त ये डिसेबल्ड पर्सन जो है, ये कम्युनिटी मुजाहिरा कर रही थी अपनी जॉब्स के लिए नवंबर में, उसी नवंबर में हुकूमत ओवर स्पेंडिंग कर रही थी, या जिससे हम कहते हैं कि अपनी अयाशियां कर रही थी, किसी तरह भी कम नहीं कर रही थी गवर्नमेंट उन अयाशियों को। जो सिर्फ मैं नवंबर के महीने में आपको बताऊंगा। वैसे तो गवर्नमेंट की जो ओवर स्पेंडिंग है पब्लिक मनी पे, यानी लोगों के हमारे पैसे पे, टैक्स पेयर्स के पैसे पे गवर्नमेंट की जो ओवर स्पेंडिंग है, उसकी उस पे तो आप एक सेवरल वॉल्यूम्स एक बुक लिख सकते हैं। बट आई एम टॉकिंग अबाउट नवंबर 2024 कि गवर्नमेंट ने किस तरह एक तरफ तो गरीब लोगों को जॉब से निकाल रहे हैं, दूसरी तरफ ये क्या कर रहे हैं कि वीआईपी को किस तरह ये फैसिलिटेट कर रहे हैं। रुपीज 1.8 बिलियंस इन्होंने जो है एलोकेट किए हैं एक वीवीआईपी प्लेन की ओवरहॉल के लिए। और वो प्लेन, वीवीआईपी प्लेन जो है, वो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के इस्तेमाल में रहता है। इसके अलावा जो है, इन्होंने हमारी जो जज साहिबान हैं, हाई कोर्ट के जज जो हैं, उनकी मराहत में भी इजाफा किया है। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान की जुडिशरी जो है, उसकी रैंकिंग जो दुनिया के 3 बदतरीन मुल्क हैं, बदतरीन जुडिशरी हैं, पाकिस्तान की जुडिशरी उनमें आती है। ये वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट की रिसेंट रिपोर्ट है कि पाकिस्तान की जो जुडिशरी है वो दुनिया की खराब तरीन, बदतरीन जुडिशरी में
तीसरे नंबर पे ہے. تو جو لوگ انڈر پرفارم کر رہے ہیں، اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا ہے. ہائی کورٹ کے ججز کا جو ہاؤس رینٹ تھا وہ 65,000 ان کو ملتا تھا، جو بڑھا کے انہوں نے 3,50,000 کر دیا. 65,000 ہاؤس رینٹ کو بڑھا کے 3,50,000 انہوں نے کر دیا، یعنی انہوں نے اپنے ہاؤس رینٹ میں 2,85,000 کی انکریز لے لی. یہاں بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو صرف 65,000 کی جاب بھی نہیں ملتی. اسی طرح سپیریئر جوڈیشل الاؤنس جو ہے ان کا ججز کا، وہ پہلے ان کو مل رہا تھا 3,42,431 روپے، جو انہوں نے بڑھا کے 10,90,000 کر دیا. یعنی کہ انہوں نے ججز نے اپنا جو الاؤنس بڑھا لیا، جوڈیشل الاؤنس 7,47,569 روپے انہوں نے اپنے الاؤنس بڑھا لیے. خیبر پختونخوا کی جو اسمبلی ہے، پروونشل اسمبلی ہے، اس میں انہوں نے جو اپنے پارلیمنٹیرین ہیں ان کو 1 ملین روپیز دے رہے ہیں. 1 ملین روپیز ان کے اس لیے خرچ ہوں گے ایئر کنڈیشنرز پہ، ریفریجریٹرز پہ، کرٹنز پہ اور کارپیٹس پہ وہ لوگ خرچ کریں گے. اور یہ انہوں نے اس لیے بھی دیا ہے کہ تاکہ جتنے بھی ممبر آف اسمبلیز ہیں وہ اسی پارٹی کے ساتھ رہیں، یا جو ان کی سیاسی اٹیچمنٹ ہے وہ اس کو چھوڑ کے نہیں جائیں، تو وہ ہمارا پبلک کا پیسہ اٹھا کے وہ ان کو خرچ کر دیتے ہیں. یعنی ایک پولیٹیکلی برائب ہے، رشوت ہے کہ وہ اسی پارٹی میں رہیں. اور ان کا جو پرائیویٹ ہاؤس رینٹ ہے ممبر آف پارلیمنٹ کا خیبر پختونخوا کا، پہلے 70,000 ملتا تھا، 70,000 جو اب انہوں نے بڑھا کے 2 لاکھ کر دیے، یعنی ان کو 1,30,000 روپے بڑھا دیے خیبر پختونخوا کے جو منسٹر ہیں ان کے ہاؤس رینٹ کے لیے. اسی نومبر میں اسلام آباد کا جو ایک پوش اور اپ اسکیل ایریا ہے E11 سیکٹر، اس میں پولیس آفیسرز کو جو پلاٹس دیے گئے، 1 کنال کے پلاٹس جو دیے گئے، وہ 24 ایئرس یعنی 2000 میں جو ان کی مارکیٹ ویلیو تھی اس کے حساب سے دیے گئے. اس پلاٹ کی جو موجودہ قیمت ہے وہ 10 کروڑ روپے ہے، جبکہ پولیس آفیسرز کو یہی پلاٹ جو ہے تقریباً 15 سے 16 لاکھ روپے میں دیے گئے. تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کہاں 10 کروڑ کا ایک پلاٹ اور کہاں 15 سے 16 لاکھ میں وہ جو ہے پولیس والوں کو دے دیے گئے. جن پولیس والوں کو یہ پلاٹس دیے گئے ہیں ان میں آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیا خان، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور، ایک اور پنجاب گورنمنٹ کے ہیں صابر احمد، اور نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں کریم خان، اور ایک اور ہیں سید محسن علی آئی تھنک سیکریٹری ہیں. ایک پولیس آفیسر ہیں ایڈیشنل آئی جی پنجاب بلال صدیق نے جو ہے ایک پلاٹ لیا ہے جو 3 کروڑ روپے کا تھا، اس کی انہوں نے صرف 5 لاکھ میں ان کو یہ پلاٹ دیا گیا ہے. تو یہ صرف فیکٹس اینڈ فگرز سے اونلی نومبر کی ہیں یہ. اسی طرح اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی پاکستان کی جو ہے، اس نے ہماری جو ٹیکس ایجنسی ہے پاکستان کی، فیڈرل بورڈ آف ریونیو FBR، ان کے لیے سینکشن کیے ہیں ₹32.5 بلین. یہ ایجنسی بھی آپ کو پتہ ہے انڈر پرفارم کر رہی ہے. اگر یہ نارملی تو ایجنسی ان ایجنسیز میں سے ہے کہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشنز کے لیے جو اپوزیشن میں ہوتے ہیں ان کو زیادہ یہ ٹارگٹ کرتے ہیں، اور اگر ان کی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے تو اس وقت پاکستان میں ٹیکس نیٹ ورک ایک بہت جسٹیفائڈ اور اچھا نیٹ ورک ہوتا ہے. اور جس کنٹری میں بھی ٹیکس نیٹ ورک ایمانداری سے چل رہا ہے وہ کنٹریز اس وقت بہت آگے ہیں. تو FBR کو ایک جو ایکسٹرا بجٹ ملا ہے 32.5 بلین کا، اس سے یہ لوگ تقریباً 10,087 یعنی 1,000 سے زیادہ نئی کارز خریدیں گے 1300 cc انجن کی، اور ان کو 4 پرفارمنس بیسڈ بونس دیے جائیں گے. پرفارمنس بیسڈ بونس بالکل انریلسٹک ہے، بیکاز دے آر ان دا جاب ٹو ڈو دیئر جاب. ان کو ہائر ہی جاب کرنے کے لیے کیا گیا ہے، تو اگر وہ انڈر پرفارم کرتے ہیں تو لے آف ان کو کرنا چاہیے، نہ کہ یہ جائیں اور وہ ڈسیبلڈ لوگوں کو لے آف کر دیں.
یہ سارے فیکٹس اینڈ فگرز دیکھ کر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب بینیفٹس دینا آتے ہیں تو کوئی پارٹی ایک دوسرے کے اگینسٹ نہیں ہوتی. جب بینیفٹس دینا ہے، غریب لوگوں کے پیسے پہ عیاشی کرنی ہوتی ہے، تو اس وقت سارے انسٹیٹیوشن، سب بیوروکریٹس، جوڈیشری، پولیٹیکل پارٹیز سب ایک ہو جاتی ہیں اس پیسے کو کھانے کے لیے. آپ کو اس کی ڈیٹیل رپورٹنگ چاہیے تو آپ ہماری ویب سائٹ freedomtalk.net کو وزٹ کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.